अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सबर अब्बास। आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं जनाब। एक तो खबरें आज दो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। हम बात करेंगे मियां नवाज शरीफ की एवनफील्ड रेफरेंस में बरियत के हवाले से कि इस पर मुझे तो हैरत बिल्कुल नहीं हुई और किसी को हैरान होना भी नहीं चाहिए, चूँकि ये बिल्कुल राइटिंग ऑन द वॉल था जो नायब का हम रवैया पहले दिन से देख रहे हैं मियां नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से, तब से लेकर अब तक। दूसरा नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर चल क्या रहा है। तहरीक इंसाफ में कुछ लोगों को शक होने लग गया है कि कहीं कोई साजिश तो नहीं हो रही इमरान खान के खिलाफ, क्योंकि आज दो मुख्तलिफ बयानात फिर से आए हैं। एक तो पार्टी की तरफ से जो मौक़िफ़ आया वो कुछ और था, उसमें कह दिया गया, अली ज़फ़र साहब ने कह दिया जनाब के खान साहब इलेक्शन नहीं लड़ रहे पार्टी का और उन्होंने बैरिस्टर गौहर को पार्टी की चेयरमैनशिप के लिए नामज़द किया है। जबकि कुछ देर बाद लतीफ़ खोसा साहब ने आकर बिल्कुल इससे यकसर मुख्तलिफ बात की। ये मामला चल क्या रहा है, इस पर बात करेंगे। एक तो आपसे माजरत है कि कल मैं वीडियो बर वक्त नहीं दे सका और दूसरी वीडियो भी मैं आपकी जो है वो दोबारा रिकॉर्ड नहीं कर सका मॉर्निंग वाली भी। उसकी वजह यह मैं हूँ बलूचिस्तान में और यहाँ ज़रा इंटरनेट की कनेक्टिविटी की वजह से मुझे काफ़ी मसाइल का सामना रहा, तो जिसकी वजह से एक ही वीडियो में आप तक पहुँचा सका और वो भी काफ़ी ताख़ीर से पहुँची, तो उसके लिए माजरत खा हूँ। अच्छा, अब मामला जो है, सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ ज़रा मियां नवाज शरीफ की अपीलों के हवाले से। मैंने आपको परसों भी कहा था कि मियां नवाज शरीफ की अपीलों पे फैसला आ जाएगा जल्द ही, और इसमें बड़ी क्लियर सी चीज़ है, वो एंटिसिपेटेड था कि मियां नवाज शरीफ के हक़ में ही आना है, क्योंकि नायब का रवैया हमें पहले दिन से नज़र आ रहा है। जब से मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आए उस वक्त उनकी वापसी पे उनकी ज़मानतों की मुखालफत नहीं की नायब ने, बल्कि उसके बाद फिर जब अपीलों की बहाली थी उसकी मुखालफत भी नायब ने नहीं की। और अब जब ये केस जब लगा हुआ था, पहले एवनफील्ड का सुना गया, उसके बाद फिर अगला सुना जाएगा अल अज़ीज़िया वाला, तो आज नायब के प्रोसिक्यूटर ने जाके कह दिया जनाब के ये केस तो बनता ही नहीं था, ये रेफरेंस ही नहीं बनता था मियां नवाज शरीफ के ख़िलाफ़, तो जिसकी बेसिस पे फिर ये केस ही खारिज हो गया, यानी अपील खारिज हो गई। और इसमें एक बड़ा यानी ड्रामा रचाया गया, यानी थोड़ा सा ड्रामा किया गया। अगर तो पहले ही नायब के प्रोसिक्यूटर को सुन लिया जाता तो उसमें क्या हर्ज था, यानी पहले टाइम दिया गया मियां नवाज शरीफ के वकील को और उन्होंने कोई 2-3 घंटे के दलाइल दिए अमजद परवेज़ साहब ने, और उसके बाद फिर आके नायब के प्रोसिक्यूटर को मौका दिया गया, तो उसने 5 मिनट के अंदर ही कह दिया भाई कि हमारा तो बनता ही नहीं, केस ही नहीं बनता था। तो इसमें पहले ही अगर नायब के प्रोसिक्यूटर से सुन लिया जाता, भाई आप बताएं, लास्ट टाइम जो नायब के प्रोसिक्यूटर से पहले पूछ लिया गया था, तो बड़ा ड्रामा बना था, सारे सिस्टम के ऊपर लोगों ने बड़े सवाल उठाए थे, भाई ये क्या तरीका कार है कि एकदम से नायब ने कह दिया भाई हमारा कोई मामला ही नहीं है। नायब ने मुखालफत बिल्कुल की नहीं है सिरे से, और 1 मिनट के अंदर मियां नवाज शरीफ को, चूँकि वो काउंट हुआ था ना कि 180 सेकंड में मियां नवाज शरीफ को इंसाफ मिल गया। तो अब भी इस केस के अंदर भी अगर नायब को पहले सुन लिया जाता तो ये होता जी 5 मिनट के अंदर जो है मियां नवाज शरीफ को जो है वो इंसाफ मिल गया जनाब, 5 मिनट के अंदर उनके हक़ में फ़ैसला हो गया। तो वो फिर लाडले वाला दोबारा ज़रा वो बनना था, तासुर बहुत ज़्यादा है, वो अभी भी बना हुआ है, वो तासुर ज़ायल नहीं हो सका। तो पहले इसलिए एक ड्रामे के तौर पे ज़रा इस मामले को ज़रा 1 हफ़्ते तक लटकाने के लिए 3-4 दिन ज़रा जाके लग जाएँ, लेकिन जी कि प्रॉपर सबको सुन के किया जा रहा है। पहले ही आप नायब को सुन लेते, जो एग्रीड पार्टी है वो कहती भाई हमारा तो केस नहीं बनता, ख़त्म हो जाता मामला सारा, तो ये दिन 5 मिनट फैसला आ जाता था मियां नवाज शरीफ के हक़ में। अब मुझे ये लगता है कि अगला जो अल अज़ीज़िया का सुना जाएगा उसमें यही होगा कि जनाब के जब ये बैठेगी अदालत अगले हफ्ते तक, शायद ये इसका फैसला भी हो जाएगा। तो जब अल अज़ीज़िया का सुना जाएगा तो उसमें पहले ही पूछ लिया जाएगा भाई नायब वालों, आपने पिछले वाले रेफरेंस में, एवनफील्ड रेफरेंस में आपने चूँकि मुखालफत नहीं की थी, तो यहाँ आपकी राय क्या है। तो वहाँ भी ऑब्वियसली नायब ने यही कहना है कि भाई हमने तो कोई मुखालफत नहीं करनी, हमें तो कोई अपील के बाद, अब ये अपील होनी नहीं चाहिए थी, बल्कि वो तो कहेंगे भाई मियां नवाज शरीफ के खिलाफ जो कुछ हुआ सारा कुछ गलत हुआ है। तो इसलिए एक तो डबल स्टैंडर्ड जो है वो नज़र आ रहे हैं यहाँ पे, कि यही नायब है आज से 4-5 साल पहले वो कह रहा था नायब मियां नवाज शरीफ से बुरा, मियां नवाज शरीफ से ज़्यादा करप्ट कोई नहीं है और इमरान खान से ज़्यादा ईमानदार कोई नहीं है। आज इसी नायब को इमरान खान करप्ट नज़र आ रहा है, मियां नवाज शरीफ आज इस नायब को ईमानदार नज़र आ रहा है। तो उससे एक चीज़ तो बात होगी, जो नायब अक्सर कहा करता था कि हम फेस नहीं हम केस देखते हैं, तो ये आज साबित हो गया है कि नायब जो है वो केस नहीं बल्कि फेस देखता है, कि भाई जिस बंदे को रगड़ा लगाना मकसूद होता है उसी को रगड़ा लगाया जाता है। आज इमरान खान के खिलाफ जो केस है क्या है कि अल अज़ीज़िया वाला, सॉरी जो उनके खिलाफ अल कादिर ट्रस्ट वाला केस है, उसमें क्या है, यही है कि जी वो क्या वो बेनिफिशियल ओनर है अल कादिर ट्रस्ट का, तो यूनिवर्सिटी क्या उसकी आमदन इमरान खान को जानी है, क्या वो यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग इमरान खान की हो जानी है, क्या उस जो यूनिवर्सिटी की ज़मीन है क्या वो इमरान खान की हो जानी है। इनमें से कोई चीज़ भी इमरान खान की नहीं होनी। जिस तरह से नमल बनी है, जिस तरह से उन्होंने शौकत खानम बनाया है, तो ये भी उसी तरह से एक ट्रस्ट है और ट्रस्ट चलाएगा, ट्रस्ट की ही मलकियत रहेगी। तो सारा कुछ सिस्टम जो है वो सारा एक्सपोज हो रहा है और कुछ भी नहीं हो रहा। इसमें दूसरा एक उस वक्त मैं कहूँगा कि नायब के जो चेयरमैन थे साबका से भी साबका वाले जो कमर ज़मान चौधरी, उन्होंने गलती की थी, यानी कि उस वक्त उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से हिदायत थी कि आप ये करें कि जो GIT की रिपोर्ट है वो आप रिपोर्ट उठाएँ और उसको उठा के एज इट इज़ मेनू आप एक रेफरेंस दायर कर दें।
تو اس وقت میری اطلاعات کے مطابق یہ ہوا تھا کہ انہوں نے نیب کو اپنا مائنڈ بھی اپلائی کرنا چاہیے تھا کہ بھائی صرف جے آئی ٹی کی رپورٹ پہ ریلائی نہیں کرنا چاہیے تھا بلکہ خود سے بھی کوئی انویسٹیگیشن کرنی چاہیے تھی. وہ نیب نے نہیں کی, اپنا کام آسان بھی کیا. اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس وقت کہا تھا کہ اگر آپ نے یہ نہ کیا تو آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کریں گے ہم. تو اس وقت جب یہ سارا کچھ ہوا تو خواجہ حارث صاحب جو ہیں بڑے کمپیٹنٹ وکیل ہیں, ان سے بھی نواز شریف نے پوچھا تھا کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے. تو خواجہ حارث نے کہا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب چپ کر کے بیٹھے رہیں, یہ اپیل کے اسٹیج پہ جا کے ہمیں فائدہ دے گا. تو وہی خواجہ حارث کی جو ہے دور اندیشی میں اسے اپریشیٹ کروں گا آج اس موقع پر. اچھا, دوسرا جو معاملہ جناب وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی چیئرمین شپ کے حوالے سے ایک جو معاملہ ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے, کل اس سے پہلے شیر افضل مروت کی پریس کانفرنس آئی, بعد میں پارٹی کے جانب سے اس کی تردید کر دی گئی بھائی کہ ایسا کوئی بھی فیصلہ نہیں ہے, فیصلہ جو ہے پارٹی مشاورت سے کرے گی. پہلے جو موقف سامنے آیا ہے وہ سارا غلط تھا. تو آج میں کہوں گا شیر افضل مروت جو ہے وہ ونڈیکیٹ ہو گیا ہے. میں نے کل بھی بات کی تھی, میں آج بھی دوبارہ یہ بات دہرا رہا ہوں کہ شیر افضل مروت جو ہے اس کے خلاف پارٹی کے اندر نا ایک ذرا جیلسی فیکٹر مجھے نظر آ رہا ہے کہ اتنے کم وقت میں یہ بندہ اتنا پاپولر کیوں ہو گیا. تو وہ میرے خیال سے اس کی نیک نیتی ہے, اس کی کمٹمنٹ اپنے کپتان کے ساتھ کہ جس کی وجہ سے لوگ اس سے زیادہ پیار کرتے ہیں. تو آج پھر یہی ہوا جناب ڈرامہ دوبارہ سے اب وہ ایک کنفیوژن پھر سے کریٹ ہو گئی ہے کہ علی ظفر صاحب نے آ کے باہر کہہ دیا کہ ہماری خان صاحب سے ملاقات ہو گئی ہے. خان صاحب نے بالکل واضح کر دیا, خان صاحب نے کہہ دیا کہ وہ پارٹی چیئرمین کا الیکشن نہیں لڑ رہے. حالانکہ ایک دن کا انتظار اگر کر لیا جاتا تو کل عمران خان کی جو ہے وہ اپیل سنی جانی ہے. انہوں نے جو توشہانہ کیس تھا اس کیس کی پہلے سزا سسپینڈ ہوئی ہے, اب پوری کنوکشن کو ہی سسپینڈ کیے جانے کے خلاف, کنوکشن کے ہی خلاف جو ہے انہوں نے ایک ان کا کیس چل رہا ہے. اس پہ فیصلہ اگر آ جانے کے بعد اگر یہ فیصلہ ہوتا, کیا پتہ کنوکشن میں عمران خان کے خلاف جو کنوکشن تھی توشہانہ کیس کی وہ پوری کنوکشن ہی کیا پتہ سیٹ اسائڈ ہو جائے. تو اس کے بعد تو وہ پارٹی چیئرمین شپ کے اہل بھی ہیں, وہ الیکشن لڑنے کے اہل بھی ہوں گے. تو ذرا جلد بازی اس میں کی گئی ہے, لیکن پھر بھی اس میں پہلے کہا گیا علی ظفر صاحب کی طرف سے کہ بھائی خان صاحب نے دستبرداری کر دی ہے, اب وہ چیئرمین کا الیکشن لڑنے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. انہوں نے گور خان صاحب کو نامینیٹ کر دیا اپنی طرف سے پارٹی کے چیئرمین کا کینڈیڈیٹ. جبکہ بعد میں لطیف کھوسہ صاحب ان سے 1 گھنٹے بعد جا کے جب خان صاحب سے ملے تو لطیف کھوسہ صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ چیئرمین شپ کی عہدے سے, یعنی عمران خان پی ٹی آئی سے یا چیئرمین کی عہدے سے مائنس نہیں ہو رہے, وہ تحریک انصاف کے چیئرمین تھے, ہیں اور رہیں گے. اور انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا, انہوں نے بتایا باہر آ کے کہ خان صاحب نے مجھے آفر بھی کیا پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کے حوالے سے. تو باقی کھوسہ صاحب نے کہا ہے جی کہ عمران خان ہی چیئرمین رہیں گے, یہ باقی باتیں ساری غلط ہیں. تو اس پہ اب تحریک انصاف کے اندر کے جو لوگ ہیں وہ بڑے کنفیوزڈ ہیں. ایک تو شیر افضل مروت سے میری بات ہوئی کچھ دیر پہلے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میں تو ونڈیکیٹ ہو گیا ہوں بھائی, میں نے کل جو کہا تھا وہ ایز اٹ ضرور ثابت ہوا. اب کالی بھیڑیں جو ہے انہیں لوگ دیکھیں کہ بھائی لوگ کیا کر رہے ہیں, پارٹی کے اندر سے لوگ جو ہے وہ گڑبڑ کر رہے ہیں. اس گڑبڑ کے حوالے سے تحریک انصاف کے اندر باقی لوگ بھی کنفیوز ہیں. شہباز گل کا موقف بھی آیا کہ بھائی ایک عمران خان کے خلاف کی سازش تو نہیں ہو رہی, پہلے قاتلانہ حملہ بھی ہوا, پھر باقی چیزیں بھی ہوئیں, گرفتار بھی کر لیا گیا, اب پارٹی کی چیئرمین شپ سے عمران خان کو نکالا جا رہا ہے. تو انہوں نے بھی حیرت کا اظہار کیا بھائی یہ کون مشورے دے رہا ہے یہ عمران خان صاحب کو یا باقی پارٹی کے لوگوں کو. تو نئی مدر پنجوتھا نے بھی یہ کہا, جو کل سے کنفیوز بنی ہوئی, انہوں نے کہا جی کہ اب جو بھی ہوگا پارٹی کا موقف ہے آئندہ وہ کور کمیٹی دے گی, کوئی انڈیویجول آ کے پارٹی کا موقف نہیں دے گا. کل سے چونکہ کافی اس پہ مذاق بنا ہوا ہے کل سے کہ کوئی کچھ بات کر رہا ہے, کوئی کچھ بات کر رہا ہے, ایک بندہ آ کے دوسرے کی بات کی تردید کرتا ہے, اگلے دن وہ بات ساری درست ثابت ہو جاتی ہے. تو اس کنفیوژن سے کافی زیادہ تحریک انصاف کو نقصان ہو رہا ہے, ورکر بڑا کنفیوز ہو رہا ہے, پارٹی کی قیادت کنفیوز ہو رہی ہے. جو لوگ باہر بیٹھے پی ٹی آئی جس طرح میں نے بات کی کہ جو بات کی ہے وہاں سے باہر سے بیٹھ کے باقی لوگوں نے بھی, تو وہ ایک کنفیوژن پائی جا رہی ہے. کلیئرٹی اس پہ آنی چاہیے. اب ظاہر ہے عمران خان خود تو جیل کے اندر ہے, وہ خود تو باہر آ کے بات کر نہیں سکتے, جو ملتا ہے وہ اپنی بات آ کے باہر کرتا ہے کہ وہ مختلف بات کرتا ہے. لیکن یہ چیز میرے خیال سے کلیئر ہو چکی ہے کہ عمران خان پارٹی چیئرمین کا الیکشن نہیں لڑ رہے. اچھا, اس چیز کو عمران خان کے پارٹی چیئرمین کا الیکشن نہ لڑنے کو بھی جس طرح میں نے بات کی, شہباز گل کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ ایک سازش ہو سکتی ہے انہیں پارٹی سے مائنس کرنے کی, چیئرمین شپ سے ہٹانے کی. لیکن نون لیگ سے جڑے ہوئے کچھ صحافی جو ہیں وہ اسے ایک اور اینگل دے رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ڈیل ہو رہی ہے, عمران خان جو ہے وہ 9 مئی کے سانحے میں جو لوگ ملوث تھے ان سے بھی دوری اختیار کر رہے ہیں, ان سے بھی جو ہے لا تعلقی کا اعلان کر رہے ہیں. اور دوسرا انہوں نے یہ بھی ایک موقف دے رہے ہیں, میں نے کئی صحافیوں کو سنا ہے, کسی ایک کو نامینیٹ کرنے کی, کسی ایک کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو وہ جو مائنس عمران کی ایک بات چل رہی تھی کہ عمران خان اگر مائنس ہو جاتے ہیں تحریک انصاف سے تو پھر تحریک انصاف جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہو سکتی ہے انتخابات میں, باقی معاملات کے اندر, باقی جتنے بھی اہم جو سیاسی معاملات ہیں اس کے اندر. تو نون لیگ والے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس سلسلے کی کڑی ہو سکتی ہے. بہرحال اگلے 2 روز کے اندر یہ صورتحال کلیئر ہو جائے گی. لیکن ایک چیز واضح ہو چکی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اب چیئرمین تحریک انصاف کے عہدے پر فی الحال نہیں رہ رہے, لیکن اس سے کوئی اتنا فرق نہیں پڑے گا. میں نے کل بھی بات کی تھی کہ عمران خان کے لیے عہدہ باضابطہ طور پر پارٹی کا چیئرمین کا عہدہ ہونا یہ میٹر نہیں کرتا. عمران خان کسی عہدے کا برہنِ منت نہیں ہے, پوری تحریک انصاف ہی عمران خان اور عمران خان ہی پوری پاکستان تحریک انصاف ہے.
फैसले जो है जिस तरह मियां नवाज शरीफ लंदन से बैठ के फैसले पूरी पार्टी पाकिस्तान में चला सकते हैं, तो इमरान खान साहब जेल से बैठ के अपनी पार्टी क्यों नहीं चला सकते। तो तहरीक इंसाफ के सारे फैसले जो हैं वो इमरान खान नहीं करने, जो तहरीक इंसाफ के लोग कल से थोड़े से वर्कर भी ज़रा इस चीज़ पर परेशान भी थे कि अब क्या होगा। तो मैं बता रहा हूँ कि ये सिर्फ एक सेरेमोनियल ये होता जो है वो गौर खान के पास चला जाएगा, लेकिन पार्टी के असल जो चेयरमैन है, असल जो पार्टी के सरबराह है वो इमरान खान ही रहेंगे, और फैसले जो है पार्टी के वो इमरान खान के ही उन्हीं की जानिब से तमाम फैसले होते रहेंगे। तो ये आज की अपडेट थी। इंशाल्लाह अगली वीडियो के अंदर आपके साथ मजीद डिटेल्स आपकी खिदमत में शेयर करके, चूँकि मैं कोयटा में हूँ तो कोयटा से आपके लिए खबर है कि यहाँ से मैंने एक सर्वे किया है आज। कोयटा के अंदर जो पॉपुलैरिटी है वो बिल्कुल किसी के वहमो गुमान में भी नहीं है। लोग सोच कुछ रहे, यहाँ बाप पार्टी से लोग नून लीग में जा रहे, बड़ी यहाँ पे हलचल मची हुई है नेशनल मीडिया के ऊपर आप जो देख रहे हैं, लेकिन जो ज़मीनी सूरत हाल है वो यकसर मुख्तलिफ है। लोग जो हैं वो यहाँ पे मुझे मेजॉरिटी में वो कैदी नंबर 804 की तरफ ही जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो डिटेल्ड सर्वे जो है मैं अगली एक वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। और यहाँ कल पीपल्स पार्टी का यौम तासीस हो रहा है, बिलाल भुट्टो ज़रदारी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। नाराज़गी के बाद वो पहुँचे यहाँ पे, जब उनकी नाराज़गी के बाद वो दुबई चल गया था, अब वो यहाँ पहुँच चुके हैं। 3 दिन यहाँ पर रहेंगे, कुछ मज़ीद शमूलियतें यहाँ पे होंगी, लेकिन उनकी तकरीर जो है वो कल सुनने वाली होगी कि ज़रदारी साहब से नाराज़गी के बाद, ज़रदारी साहब के इंटरव्यू के बाद बिलाल का क्या तकरीर करते हैं, उस पर सबकी नज़रें हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। चैनल जो है उसे सब्सक्राइब जरूर करें, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, तो बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।